नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्तगफिरुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाहु वल अव्वलु वल आखिरु वज़ ज़ाहिरु वल बातिनु युह्यी व युमीतु व हुवा हय्युन ला यमूतु बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज ही हम अपनी सूरह अश-शूरा का जो है आया 192 से इंशाल्लाह स्टार्ट करते हैं, तो मैं उसकी तलावत लगाती हूँ। وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ عَلَى قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ بِلِسَانٍ عَرَبِيٍّ مُبِينٍ وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ أَوَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ آيَةً أَنْ يَعْلَمَهُ عُلَمَاءُ بَنِي إِسْرَائِيلَ۔ अच्छा जी, अब ये हमारी सूरह अश-शूरा के जो है ना सारे हमने उसमें पढ़ लिए थे जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने टच किए नबियों के जो थे वो अनबाउल अंबिया थे उसके अंदर वो हमने सब टच बेस कर लिए थे। और अब ये जो आखिरी जो हैं सूरतें इसमें जैसे ख़ात्मा सूरत की जो आयात होती हैं ये वो वाली हैं। तो मैं तर्जुमा पढ़ती हूँ। 192 से ये है कि ये रब्बुल आलमीन की नाज़िल करदा चीज़ है। अब जैसे कुरान के बारे में बताया जा रहा है, शुरू में जब स्टार्ट हुआ फिर नबियों के किस्से आए, तो अब ये अल्लाह सुब्हानहू तआला ऐसे वाइंड अप कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि ये रब्बुल आलमीन की नाज़िल करदा चीज़ है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसको नाज़िल किया है, इसके ऊपर ज़हन नशीनी रहे। और 193 में फिर कहा इसीलिए कि तेरे दिल पर अमानतदार रूह उतरी है। 94 यानी कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को अमानतदार रूह कहा गया है। और फिर 194 है ताकि तू उन लोगों में शामिल हो जो खुदा की तरफ से खल्क़े खुदा को मतनब्बह करने वाले हैं। 195 साफ-साफ अरबी ज़ुबान में। 196 और अगले लोगों की किताबों में भी ये मौजूद है। 197 क्या इन अहले मक्का के लिए ये कोई निशानी नहीं है कि इससे उलमाए बनी इसराइल जानते हैं। 98 लेकिन इनकी हठधर्मी का हाल ये है कि अगर हम इसे किसी अजमी पर भी नाजिल कर देते तो 199 और ये फसीह अरबी कलाम और इन को पढ़कर सुनाता तब भी ये मानकर ना देते। 200 इस तरह हमने इस जिक्र को मुजरिमों के दिलों में से गुजारा है। 201 वो इस पर ईमान नहीं लाते जबकि अज़ाब अलीम ना देख लें। और 202 फिर जब वो बेखबरी में इन पर आ पड़ता है। 203 उस वक़्त वो कहते हैं क्या अब हमें कुछ मोहलत मिल सकती है। तो अब ये अल्लाह सुब्हानहू तआला का कि जिस तरह ये जो थे एतराज़ किया करते थे मुशरिकीन मक्का और ये कहते थे कि ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने पास से घड़ के ले आए हैं कलाम और ये अपनी तरफ से या कभी उनको मजनून कहते थे, कभी आपको शायर कहते थे। और ये बात कही जाती थी कि आप ये कुरान जो है वो आपका अपना मन गढ़ंत है। या कभी ये भी इल्ज़ाम लगाया गया कि आपने इधर-उधर से सुन के उसको कर लिया। कभी ये कहते थे ये पुराने लोगों के किस्से कहानियाँ हैं और इसमें कुछ नहीं है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि एक तो ये हमने उतारा है, दूसरी बात ये की कि ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल के ऊपर उतारा गया है। तो ये बात है कि हमें अपने दिलों की बहुत-बहुत हिफ़ाज़त करनी है क्योंकि कुरान हमेशा दिल पर ही नाज़िल होता है। और कोई भी हुक्म कुरान का मानने में मुश्किल सिर्फ़ तभी होती है जब हमारा दिल नरम नहीं होता, दिल में ईमान पुख्ता नहीं होता, तो उस वक़्त इंसान को जो है वो मुश्किल होती है सीधे रास्ते पे चलने के लिए। और सीधे रास्ते पे चलने के लिए दिल का साफ़ होना, क़ल्ब सलीम होना बहुत ज़रूरी है। ये हमने क़ल्ब सलीम की सारी निशानियाँ भी इसमें से पढ़ी थी। दुआ में था ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क़ल्ब सलीम अता फ़रमा। और फिर उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये कहा कि ये जो मुशरिकीन मक्का हैं इनके लिए तो इतनी बड़ी निशानी है कि बनी इसराइल के जो सारे उलमा हैं
ये उनके लिए निशानी नहीं है कि वो जानते हैं इस इन चीज़ों के बारे में, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम के पास तो कोई तौरात और इंजील की वहाँ पर कोई रिटन कॉपी तो नहीं थी जिससे पढ़ के वो सीख लेते, और अगर कोई उनको सिखाता तो पता चलता ना कि कोई सीखने आए हैं। और ये तो बहुत ही प्रेशियस कलाम है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कि दिल पे उतरा, और उसकी इमानत क्या थी कि रूहुल अमीन ने उसकी इमानत की। और जब भी वही आती थी तो बहुत से जो थे, वो जो शैतान जो थे वो उचकने के लिए ऊपर जाते थे, तो बहुत फरिश्ते जो थे हिफाज़त के लिए आ जाया करते थे कि कहीं कोई भी इसको हर्फ को सुन ना ले। तो इसलिए उस वक़्त बहुत-बहुत हिफ़ाज़त की जाती थी, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसकी हिफ़ाज़त की खुद ज़िम्मेदारी ली है, तो ना सिर्फ़ आज तक उसकी हिफ़ाज़त कायम है, उस वक़्त भी इसकी हिफ़ाज़त होती थी जब वही उतारी जाती थी, और तब से लेके आज तक इसकी हिफ़ाज़त अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने ज़िम्मे ली हुई है। और फिर ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि ये सिर्फ़ उन लोगों, वो लोग जो हैं वो इससे खबरदार होते हैं, जो लोग उन लोगों में शामिल होते हैं जिनके दिल इसके साथ जुड़ते हैं। तो जब दिल जुड़ते हैं आपके, तो फिर ये इसका असर भी आपके ऊपर होता है। जब अपने दिल को सॉफ्ट करते हैं, दिल के अंदर अल्लाह की मोहब्बत लाते हैं, अल्लाह से आपकी कुर्बत होती है, ईमान होता है, तो फिर ही आप इससे खबरदार होते हैं। और फिर ये कहा कि ये अरबी ज़बान में है, इसलिए क्योंकि जहाँ उतारा गया तो उनकी ज़बान अरबी थी, तो बहुत ही क्लियर ज़बान है, इसको समझने में कोई दुश्वारी नहीं है। और ये भी कहा कि अगर हम इसके अलावा किसी अजमी पे इसको नाज़िल कर देते, यानी कि नॉन अरबिक स्पीकिंग के ऊपर ये आता, तो और वो इतनी ही प्रॉपर अरबिक में इनको सुनाता, तो इवन देन वो जो थे इस बात का ईमान नहीं लाते, इवन देन दे गोना से कि नहीं, ये तो यही इसी किस्म के एतराज़ात देते। इवन अगर कोई नॉन अरबिक भी इतनी ही बलीग अरबी में इसको सुनाता, तो ये तब भी मानने वाले नहीं थे। कहने की अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मुराद है कि ये कोई ना कोई बहाना ही कर रहे हैं, इन्होंने जो है इस चीज़ को मानना नहीं है। फिर कहा कहा कि ये हम इस ज़िक्र को मुजरिमों के दिलों में से गुज़ारा है। यानी कि मुजरिमों के दिलों में से गुज़ारने की मुराद ये है कि वो नहीं इस पे ईमान लाएँगे, वो इस पर यकीन नहीं लाते, और इस तरह उनके जैसे दिल पे छुरियाँ नहीं चलती, उस तरह इनको सुन के कई दफ़ा उनको उकताहट आती है, या उनको कुरान सुनते हैं तो या तो उनको अच्छा नहीं लगता, वो उनको उलझन होती है, उकताहट होती है, घबराहट होती है, दे जस्ट वांट टू लीव द प्लेस। तो इस किस्म के उनके जज़्बात होते हैं, और इसलिए इस बात से बहुत डरना चाहिए कि जब भी हम कुरान सुने तो दिल लगा के सुनें। हम भी कहते हैं ना कि अच्छी तरह सुनना चाहिए, दिल लगा के सुनना चाहिए, उसकी ताज़ीम में शामिल है कि हम पूरे दिल से सुनें। और अगर खुदा ना ख़ास्ता आपका दिल नहीं लग रहा, और उस वक़्त आप औज़ बिल्लाह पढ़ें, अपने तीनों चारों कुल पढ़ें अगर आपने पढ़ना है। लेकिन अगर कुछ ऐसी वजह है, आपको थकावट है, आपका दिल नहीं लग रहा, जस्ट टेक अ ब्रेक। ज़रूरी नहीं है कि उसी वक़्त आप उसको पढ़ें, जस्ट टेक अ ब्रेक, और उसके बाद आप उसको सुन लें, क्योंकि ये बात अल्लाह सुब्हानहू व तआला को पसंद नहीं है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के वर्ड्स हैं ना, तो ये कलाम अल्लाह सुब्हानहू व तआला है कि, तो अगर हम इस पे तवज्जो नहीं दे रहे और गौर से नहीं सुन रहे, इग्नोर कर रहे हैं, या उसको उतनी अहमियत और रिस्पेक्ट नहीं दे रहे, तो इसका मतलब है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमसे बात कर रहे हैं। इट्स अ वे दैट अल्लाह सुब्हानहू व तआला इज़ कम्युनिकेटिंग विद अस। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऐसे हमसे कम्युनिकेट कर रहे हैं, और हमारी इतनी बेअदबी कि हमें वहाँ पे उकताहट हो। तो हमें इस बात का बहुत ख़्याल रखना है, क्योंकि ये निशानी बताई गई है कि जिन लोगों को इसकी बात का असर नहीं होता, या जो नॉन मुस्लिम हैं, जो यूँ पढ़ते हैं, तो वो उनके दिलों से ये गुज़ारा जाता है इस तरह मुजरिमों के दिलों से, कि वो इसका इनकार ही करते हैं, यानी इस पे यकीन नहीं लाते। और फिर ये कहा गया कि और ये कब तक यकीन नहीं लाएँगे? तब तक यकीन नहीं लाएँगे जब तक इनके ऊपर अज़ाब नहीं आ जाएगा, और जब वो अज़ाब को देख लेंगे, और उसको देखने के बाद ज इन इन जो है ना, वो कहेंगे अब हमें ईमान लाने के लिए फिर वो तैयार होंगे, और वो अज़ाब भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा ऐसा आएगा कि बेखबरी में आ जाएगा। यानी कि जब जैसे अगर हमें अभी लगता है ना कि क़यामत अभी पता नहीं कब आएगी, बहुत अरसे के बाद आएगी, या शायद हम उन लोगों में से नहीं होंगे जो क़यामत के दिन के पे होंगे मौजूद, तो हमें नहीं पता कि हमारे लाइफ स्पैन में कुछ ऐसी चीज़ें ऐसे हो जाएँ, चीज़ें कि क़यामत आ जाए। तो लेकिन जैसे हम इस वक़्त बिल्कुल यही समझते हैं ना कि शायद ऐसा नहीं होगा, तो जिन लोगों के ऊपर क़यामत आएगी, उनको भी ऐसी ही फीलिंग हो रही होगी कि नहीं आएगी। तो उनके लिए भी ऐसी ही सिचुएशन होगी कि उनको ये लगेगा कि बेखबरी में आ गई, या अचानक आ गई। और फिर उस वक़्त वो कहेंगे कि क्या 203 में है कि क्या हमें अब कुछ मोहलत मिल सकती है? बिकॉज़ व्हेन दे विल सी, तो उस वक़्त वो सर्टेन हो जाएँगे कि दैट वाज़ द ट्रूथ, इसको हमने छोड़ दिया। सो
नाउ दे विल विश कि ऐसे नहीं हो सकता कि हमें फिर से मोहलत मिल जाए, सो वी कैन गो बैक एंड वी शुड करेक्ट आवरसेल्व्स। या फिर उस वक़्त वो बड़े पक्के होते हैं कि अब अगर हम गए तो अब हम पूरा-पूरा यकीन करेंगे। अब हमें मौका मिलेगा तो अब हम ज़रूर करेंगे। अब हम आइंदा से अपने आप को दुरुस्त कर लेंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उस वक़्त जो है वो यहाँ पर तो नहीं, लेकिन कुरान में दूसरी जगह पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा है कि अगर हम इन्हें दोबारा भी भेज देंगे तो ये वही करेंगे जो इन्होंने अब किया। और ये सिर्फ़ झूठे हैं, ये महज़ झूठे हैं। इस तरह कुरान में ज़िक्र आया है ना। अब तो 204 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा, "तो क्या ये लोग हमारे अज़ाब के लिए जल्दी मचा रहे हैं?" 205, "तुमने कुछ गौर किया अगर हम इन्हें बरसों तक ऐश करने की मोहलत भी दे दें।" 206, "और फिर वही चीज़ इन पर आ जाए जिससे इन्हें डराया जा रहा है।" 207, "तो वो सामाने ज़ीस्त जो इनको मिला हुआ है, इनके किस काम आएगा?" तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये कहा कि अगर हम इन्हें ये गौर किया है कि हमने बरसों इन्हें ऐश की ज़िंदगी दे दी है, मोहलत दी है, इनको हमने टाइम दिया है टू करेक्ट योरसेल्फ। जैसे अब हमारे पास ये ज़िंदगी है ना, ये सबसे इम्पोर्टेंट हमारे पास टाइम है। सूरह असर में यही है ना, वल अस्रि इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, कि बेशक इंसान नुकसान में है। और वो नुकसान क्या है कि टाइम हाथ से हमारे जाता जा रहा है, फिसलता जा रहा है। ये हमारी लाइफ गुज़रती जा रही है। एवरी पासिंग डे हमारी लाइफ कम होती जा रही है। तो ये टाइम जो हम गुज़ार चुके हैं, वो पता नहीं उसमें से हमने कितना फ़ायदा उठाया हमारे लिए। जो हमारा बैगेज है लाइफ आफ्टर डेथ का, उसके लिए कितना हमने उसको फ़िल किया है। और कितनी अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं कि गौर करते हो, डू यू थिंक अबाउट इट कि कितने ही ऐसे साल गुज़र गए हैं जो तुम लोगों ने इस तरह ऐयाशी में गुज़ार के गुज़ारते जा रहे हो और हम तुम्हें मोहलत देते जा रहे हैं। सो व्हाटएवर यू आर डूइंग, हम तुम्हें कुछ छेड़ते नहीं हैं, जो तुम करना चाहते हो तुम करते जा रहे हो। बट ये गौर किया है कि तुम अपने साथ क्या लेके जा रहे हो? यानी इस जगह पर तुम आए हो सामान्य ज़ीस्त इकट्ठा करने की, जो तुम अपने साथ लेके जाओ। बट व्हाट हैव यू डन विद योर लाइफ? अपनी लाइफ में अगर हम अपने साथ अपने अच्छे अमाल नहीं लेके जाएँगे या उन तमाम अमाल पे पे नहीं अमल करेंगे, उन तमाम अहकामात पे जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहे हैं, तो फिर हमारे पास आखिर में तो बहुत कम चीज़ें रह जाएँगी साथ ले जाने के लिए। और फिर ये कहा कि और अगर हम इनको इस बात से डराएँ और वापस इनको भेजें, तो ये जो सामान-ए-ज़ीस्त इन्होंने यहाँ पर इकट्ठा किया है, दुनिया में जो ये सामान इकट्ठा किया है, दुनिया में रहने की चीज़ें, जैसे मेरे पास कौन-सा घर है, कौन-सी गाड़ी है, कितने कपड़े हैं, कितने ज़ेवर हैं, कितने पैसे हैं, ये सब चीज़ और कितना इल्म है, ये सब चीज़ें तो यहीं रह जाएँगी, ठीक है? इवन मेरा नाम भी सबसे पहले यहीं रह जाएगा। जैसे ही आपकी डेथ होती है, सबसे पहले कहते हैं ना, मुर्दे को उठा लो। मुर्दे को इधर ले जाएँ या उनको ले जाएँ या बॉडी को इधर ले जाएँ, बॉडी को नहला दिया या ये कर दें ना, बॉडी हो जाती है। कभी भी किसी ने किसी को नाम से नहीं पुकारा। तो पहले तो नाम ही चला जाता है, शनाख्त चली जाती है और फिर उसके बाद देखिए सब चीज़ें दुनिया में रह जाएँगी और हमारे साथ क्या जाएगा? वही सिर्फ़ जो हमने कमा लिया होगा इस दुनिया में से। तो हम जो भी चीज़ मतलब लाइफ़ अपनी जब गुज़ारते हैं ना, पूरा दिन जब गुज़ारते हैं, तो रात को सोने से पहले ज़रूर अपना एक जो है ना सेल्फ़ इवैल्यूएशन करनी बहुत ज़रूरी है कि देख लें कि हमने आज कुछ अच्छा काम किया, क्या मैंने कितने कामों पे टिक लगाया और कितनी चीज़ों को मैंने पूरा किया, अपनी नमाज़ों को टिक लगाएँ, अपनी कोई तस्बीह, कुछ अल्लाह का ज़िक्र, वो किसी की मदद, कुछ सदका, कुछ खैरात, कुछ अच्छा काम, मतलब जो भी है उसको टिक लगाएँ कि हाँ, आज मैंने ये अच्छा काम कर लिया, आज मैं ये चीज़ करी। तो वो ज़रूरी है कि हम अपनी सेल्फ इवैल्यूएशन करते रहें। 208 में है, देखो हमने कभी किसी बस्ती को इसके बगैर हलाक नहीं किया कि उसके लिए खबरदार करने वाले, हक नसीहत करने वाले मौजूद थे। 209, और हम ज़ालिम ना थे। 210, इस किताब मुबीन को शयातीन लेकर नहीं उतरे हैं। अच्छा, अब क्या कहा अल्लाह ताला ने कि मैंने किसी भी जो हमने पूरी बस्तियाँ पहले देखी हैं जिनको हलाक किया गया, तो उसमें मैंने किसी को भी ऐसे हलाक नहीं किया कि जब तक उस पे कोई नबी नहीं आया। तो क्योंकि हम ज़ालिम नहीं हैं, हमारे किसी को एक टाइम फ्रेम देते हैं, एक मोहलत देते हैं, फिर एक हिदायत के लिए नबी भेजते हैं, कोई कभी कुछ नबियों के पास किताबें हैं, वो किताबें होती हैं। अ, और जब वो सब अवेयरनेस के बाद हर चीज़ मौजूद होने के बावजूद लोग उस पे अमल नहीं करते, तो फिर अब हम ज़ालिम नहीं हैं क्योंकि हमने तो हर चीज़ उनको दे दी ना, अब ना करना तो अब इंसान के ऊपर है। और फिर ये कहा कि किताब मुबीन है, ये अल्लाह ताला की निशानियों वाली किताब है, इसे शयातीन लेके नहीं उतरे। 211, ना ये काम उनको सूझता है और ना वो ऐसा कर ही सकते हैं। 212, उन वो तो इसकी समात तक से दूर रखे गए हैं। यानी कि जब कुरान उतरा था तो उसकी समात से ये
दूर उतरे हुए हैं। और दूसरा ये कि यहाँ पर जो ज़िक्र किया जा रहा है ना, वो काहिनों का ज़िक्र किया जा रहा है, जो जैसे कि फॉर्च्यून टेलर्स जो होते हैं या जो प्रेडिक्शंस करते हैं, उनका ज़िक्र किया जा रहा है कि ऐसे जो लोग होते हैं जिनको हम ये समझते हैं कि वो उनके पास कोई गैब का इल्म है, या उनके पास आप जाते हैं ये चीज़ पूछने के लिए कि क्या हमारे साथ क्या होगा, फ्यूचर में क्या होगा, तो उनको किसी बात का इल्म नहीं है, क्योंकि इल्म गैब सिर्फ़ अल्लाह सुब्हाना तआला के पास है। हाथ दिखाना, किसी से फ्यूचर पूछना, प्रेडिक्शंस करवाना, उन पे यकीन करना, हॉरोस्कोपिंग और जितना भी जो है एस्ट्रोलॉजी का जितना भी ये जो इल्म है, वो सब जो है वो इस्लाम में जायज़ नहीं है। तो ये जो हम करते हमने सबने अगर ये ऐसी हरकतें की हैं जब हम यंग थे, तो अब हम अल्लाह सुब्हाना तआला से इसकी माफ़ी माँग लें और कोशिश करें कि आइंदा से ना हम करें, और हमारे कोई जो भी बच्चे और आगे हमारी जनरेशन्स हैं या हमारे जानने वाले हैं, उनको भी ये बात बताएँ कि ये बात ठीक नहीं है। तो अल्लाह सुब्हाना तआला ने कहा कि वो लोग क्या होते हैं, वो जो काहिन थे वो क्या करते हैं, कभी कुछ ऐसे, एक तो अपना वो ऑरा बना के रखते हैं, एक स्पेशल ड्रेसेस पहनते हैं, बहुत दूर जगहों पे रहते थे, फिर प्रेडिक्शंस करते हैं, फिर वो कुछ के ऐसे होते हैं कि दे हैव उनके साथ कोई ना कोई रिलेशन होता है, कुछ जिन्नों का होता है, जो जिन जो हैं वो ऊपर जाके कोई बात सुन के ले आ जाते हैं, उनसे एक छोटी-सी बात उनको पता होती है और उससे फिर वो 10 अपने पास से ऐड करके जो है वो लोगों को बताते हैं। और उस ज़माने में भी काहिनों को जो काहिन थे उनको बहुत रिस्पेक्ट किया जाता था। और इवन आजकल के ज़माने में भी जो है ना, लोग बड़ा जो ऐसे लोग होते हैं उनको उनको बड़ा बड़ा बहुत बड़ा समझते हैं कि इनके पास तो पता नहीं हर चीज़ की का ज़िक्र है। तो यहाँ पर जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आया 206 से लेके ना वमा, वमा, वमा करके ना इसका ये किया है, जिसका मतलब ये होता है कि हरगिज़ नहीं, हरगिज़ नहीं, हरगिज़ नहीं। ऐसे 206 में कहा 207 में कहा मा अगना अनहुम मा कानू युमत्ताऊन, कि तुम तो वो सामान्य ज़ीस जो इनको मिला है वो इसके किस काम का। फिर 208 में आके कहा कि वमा अहलकना, कि तुमने देखा नहीं कि हमने उस जो है वो बस्ती को कैसे हलाक किया। और इस तरह करके जो है ना वमा की बार-बार तकरार अल्लाह सुब्हानहू तआला ने करके ये कहा कि ये जो काम है ये शयातीन जो करते हैं, और तो सिर्फ़ एक आवाज़ सुन के अल्लाह ताला की उन चीज़ों का आ जाते हैं। अच्छा जी, अब 213 में है कि "पस ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के साथ किसी दूसरे माबूद को ना पुकारो, वरना तुम भी सज़ा पाने वालों में शामिल हो जाओगे।" अब ये कहा तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है, लेकिन कहना तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुराद नहीं है ना, लेकिन कहने की मुराद ये है कि हमसे मुराद है ये बात। और उनसे इस तरह पूछा जा रहा है कि ये वार्निंग के तौर पे, कई दफ़ा होता है ना कि क्वेश्चन पूछता है टीचर, किसी एक से पूछता है कि सारे फिर सब सब अलर्ट हो जाएँ। तो और वो वसल्लम के पास जाते थे ना, मुशरिकीन कहते थे कि आप हमारे साथ मिल जाएँ और हमारे हाफ़ हाफ़ एंड हाफ़ कर लेते हैं, कुछ बातें आप हमारी मान लें, कुछ बातें हम आपकी मान लेते हैं। तो आप भी यहीं रहें, हमारे माबूदों को ना छेड़ें, हम आपकी बातों को नहीं छेड़ेंगे। तो वो उनके साथ डीलिंग्स करना चाह रहे थे। तो ये अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि ये जो बात यूँ करते हैं, अगर अल्लाह के साथ किसी दूसरे माबूद को पुकारेंगे, तो पुकारेगा कोई भी, तो वो सज़ा पाने वालों में शामिल हो जाएँगे। और इसी तरह फिर अब हुक्म आया 2014 में, वो ये कहा है कि अपने करीब-तरीन रिश्तेदारों को डराओ। अब ये असल में बहुत इम्पोर्टेंट है कि यहाँ पर इस सूरह में अल्लाह एलानिया वसल्लम को ये ऑर्डर हो गया था कि आप अब ओपन तबलीग शुरू कर दें, क्योंकि इससे पहले तो आप जो तबलीग कर रहे थे, आपने इंडिविजुअल्स के ऊपर पहले तो तबलीग शुरू की थी ना। पहले हज़रत खदीजा, हज़रत अबू बकर एक-एक करके मुसलमान हो रहे थे, तो ओपनली अभी तबलीग नहीं की थी। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पर हुक्म दे दिया कि अपने करीब-तरीन रिश्तेदारों को डराओ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरू में तो ऐसे किया कि कुछ दावत की, उनके डिनर्स किए, उन पे सबको बुलाया, लेकिन अब डिनर के बाद थोड़ी-सी बात करने लगे, लेकिन पूरी बात नहीं आप कर सके। फिर आता है कि शायद एक दफ़ा और डिनर किया, फिर भी ये बात नहीं हो सकी। तो ये तब्लीग आम का जब ज़िक्र आया, तो फिर आप जो थे ना सफ़ा पहाड़ के ऊपर चढ़ गए थे और आपने खड़े होके फिर वहाँ पर लोगों को पुकारा था सुबह सवेरे। और उस वक़्त आवाज़ लगाई थी कि अब जो हैं, जो भी हैं वो यहाँ पर मतलब उन लोगों को सबसे कह के आवाज़ लगाई थी कि सब लोग यहाँ पर आ जाएँ। और फिर ये कहा कि अगर मैं तुम्हें ये कहूँ कि यहाँ पीछे से कोई दुश्मन हमला करने वाला है, तो क्या तुम यकीन करोगे? तो उन सब ने कहा कि हम ज़रूर यकीन करेंगे, क्योंकि हमने आपको कभी भी नहीं झूठा पाया। और जब आपने फिर उनको बताया कि एक अल्लाह की इबादत करो, तो वो तबलीग की बातें की, तो वो सब जो थे वो बड़े सख्त नाराज़ हो गए, बड़ा नेगेटिव रिएक्शन आया। और वो जवाब में कहने लगे कि जो हो तुम हमें इसलिए यहाँ पर बुलाया है, तुमसे हमसे ये बात करनी थी। इवन ये कि आपकी जो बहुत ही आपसे प्यार करते थे हज़रत हमज़ा
जो थे उन्होंने भी, आपके चचा थे, उन्होंने भी जो था वो उस वक़्त बड़ा मतलब न्यूट्रल सा रिएक्शन दिया, आपको सपोर्ट नहीं किया था। तो ये हुक्म आया था उस वसल्लम के लिए। और अब हमारे लिए अगर हम ये देखें तो हमारे ऊपर भी ये है कि हम भी अपने जो करीब के रिश्तेदार हैं और जो हमारे साथ हैं, कहाँ से शुरू होता है? पेरेंट्स, बच्चे, हस्बैंड, बहन, भाई, कज़न्स, यहाँ से शुरू होता है कि अपने करीबी रिश्तेदारों को डराओ। यानी कि अगर हमें कोई अच्छी बात पता है, सो वी हैव टू पास ऑन दैट टू देम। कुछ हम अच्छा कर रहे हैं, तो या तो हमें उसके लिए उनको करना चाहिए, उनको मोटिवेट करना चाहिए कि वो लोग भी जो हैं वो आएँ और जो है वो सही बात जो है वो सुन लें अल्लाह सुब्हाना तआला की। उसके लिए हमें मोटिवेट करना चाहिए। खुद अपने आप को भी जो है वो सीधे रास्ते पे रखना चाहिए, लेकिन ये है कि उनके लिए भी ये हमें जो है मोटिवेट करना चाहिए। मैं पढ़ देती हूँ इसमें से। मसनद अहमद में है कि जब अल्लाह ताला ने ये आयत उतारी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा पहाड़ पर चढ़ गए और या सबाहन कर कर आवाज़ दी। लोग जमा हो गए, जो नहीं आ सकते थे उन्होंने अपने आदमी भेज दिए। अब उस वक़्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए औलाद अब्दुल मुत्तलिब, ए औलाद बताओ, अगर मैं तुमसे कहूँ कि इस पहाड़ के पुष्प पे तुम्हारे दुश्मन का लश्कर पड़ा हुआ है और घात में है, मौका पाते ही तुम सबको कत्ल कर देगा, तो तुम क्या मुझे सच्चा समझोगे? सबने बैक वक़्त ज़बान में कहा, हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चा ही समझेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुन लो, मैं तुम्हें आने वाले सख्त अज़ाबों से डराने वाला हूँ। इस पे अबू लहब मलऊन कहा, तू हलाक हो जाए, यही सुनाने के लिए तूने हमें यहाँ बुलाया था। तो जब इसने अबू लहब ने उस वसल्लम को कहा ना कि तू हलाक हो जाए, तो फिर उसके बाद आया उतरी थी जवाब में, फिर तब्बत यदा अबी लहबिन व तब उतरी। ये सही बुखारी की 4971 हदीस है, जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि हलाक तो सिर्फ़ यही होंगे। अबू लहब के ऊपर तो उतरी थी ना तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, तो उसी की हलाकत का उसके अंदर ज़िक्र आया कि ये जो यूँ यूँ कह रहा है हमारे नबी पाक को, तो ये हलाकत तो सिर्फ़ उसी के हिस्से में आएगी। अच्छा जी, अब आगे पढ़ते हैं 215। और ईमान लाने वालों में से जो लोग तुम्हारी पैरवी इख्तियार करेंगे, इनके साथ तवाज़ुन से पेश आओ। 216। लेकिन अगर वो तुम्हारी नाफ़रमानी करें, तो इनसे कह दो कि जो कुछ तुम करते हो, इससे मैं बरीउज़ ज़मा हूँ। और 217। और उस ज़बरदस्त और रहीम पर तवक्कल करो। अब क्या कहा कि जो लोग, जैसे ये रिवर्ट्स के ऊपर है, जैसे 2015 में कि जो ईमान उस वक़्त ला रहे थे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा उनसे सॉफ्ट रहो, उनसे अच्छे रहो, उनकी पैरवी करो, उनकी तवाज़ो करो। तो ये हमारे लिए कि अभी भी हम जो रिवर्ट्स देखते हैं, कई दफ़ा रिवर्ट्स ग्रुप बने हुए हैं ना, तो हमें भी चाहिए कि हम पार्टिसिपेट करें रिवर्ट्स ग्रुप में। वो बड़ी डिफ़िकल्टी का शिकार होते हैं वो रिवर्ट्स, क्योंकि उनकी फैमिलीज़ भी उनको छोड़ देती हैं, घर वाले उनको छोड़ देते हैं, नमाज़ उनको सही से पढ़नी नहीं आती, उनको बिल्कुल समझ नहीं आती। बहुत, बहुत ही डिफ़िकल्ट है लाइफ़ में उनके लिए। और वो बहुत उनको सपोर्ट चाहिए होती है, ना सिर्फ़ इमोशनल सपोर्ट चाहिए होती है, फाइनेंशियल सपोर्ट चाहिए होती है। घर वाले कई दफ़ा घरों से निकाल देते हैं और इमोशनल ट्रॉमा होता है उनके ऊपर। तो वो जो सपोर्ट ग्रुप्स हैं ना, हमें भी चाहिए कि हम अपना रोल उन सपोर्ट ग्रुप्स में जो है वो करें। हम देखते हैं कि शहादा जो है वो हमारी मस्जिदों में अक्सर होती है। अभी भी संडे वाले दिन कुछ जो थे लोग रिवर्ट हुए हैं हमारी मस्जिद में भी अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन फिर एक जब वो रिवर्ट हो जाते हैं, उस वक़्त तो हो जाते हैं, सारे मुसलमान उनसे मिलते हैं, लेकिन ये है कि उसके बाद जो उनको हेल्प चाहिए होती है ना, वो कई दफ़ा कइयों को तो बहुत अच्छी मिल जाती है, लेकिन कइयों को नहीं मिलती। तो हमें चाहिए कि हम अपना टाइम और अपनी कुछ एनर्जी जो है ना, उन रिवर्ट्स ग्रुप के साथ भी रह के जो है हम लगाएँ ज़रूर और उसमें अपना हिस्सा डालें। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हुक्म दिया है ना, उनके साथ अच्छे से पेश आओ, नरमी से पेश आओ, तो उन्हें सपोर्ट की ज़रूरत होती है। 2016 में फिर यही कहा कि अगर कोई नाफ़रमानी करता है इन सारी बातों के बाद, तो फिर इसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बरीउज़्ज़मा हैं, क्योंकि हर इंसान के अमाल जो हैं, वो उसके साथ ही जाएँगे। अब 2017 है। और उस ज़बरदस्त और रहीम पर तवक्कल करो। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला के ऊपर तवक्कल करे बगैर तो कुछ भी ज़िंदगी में नहीं हो सकता। तो जो भी हम चीज़ करते हैं, जो भी हम काम करते हैं, उसके लिए जो है वो ज़रूरी है कि पहले तो हम स्टेप उठाएँ उस काम के लिए और फिर उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला पे तवक्कल कर लें। 2018 है। जो तुम्हें उस वक़्त देख रहा होता है जब तुम उठते हो। 2019। और सजदा-गुज़ार लोगों में तुम्हारी नक़्ल-ओ-हरकत पर निगाह रखता है। और वो सब कुछ जानने वाला है, सुनने वाला और जानने वाला है। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए क्या कहा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला से जो हो तुम भरोसा करो, क्योंकि वो हर वक़्त देख रहा होता है, हर चीज़ पता है। जब तुम सो रहे हो, जब तुम उठ रहे हो, जो तुम सजदा करते हो, जो तुम्हारी नक़्ल-ओ-हरकत पे निगाह रखता है, सब जानने वाला है। अल्लाह सुब्हानहू तआला को तो हर चीज़ का इल्म इल्म है ना। और फिर अब यहाँ 2021 में क्या कहा कि लोगों
کیا میں تمہیں بتاؤں کہ شیاطین کس پہ اترا کرتے ہیں؟ اب یہ ایک بات بتائی کہ کچھ لوگ جو 2 کیٹیگریاں بتا دی نا، ایک تو وہ جو مسلمان ہیں کہ وہ اللہ پہ توکل کرتے ہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو دیکھتا ہے، ان کی ساری نقل و حرکت پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نظر ہے، ایک کیٹیگری تو وہ ہو گئی۔ دوسری کیٹیگری کیا ہو گئی کہ شیاطین کی کیٹیگری، ایسے لوگوں کی کیٹیگری جن پہ شیاطین اترتے ہیں، یعنی جن پہ شیاطین نظر رکھتے ہیں، تو وہ کون سے لوگ ہیں؟ وہ کیا کہا 222 میں، وہ ہر جعل ساز بدکار پر اترتے ہیں کہ پہلی چیز کیا ہو گئی کہ ایسے جعل ساز بدکار یعنی کہ جھوٹے گناہگار، یا وہ آپ سمجھ لیں کہ یہ وہی جو پریڈکشنز کرنے والے کاہن، کیونکہ وہ جھوٹی اور سچی بات گھما کے بتا دیتے ہیں نا، تو اور گناہ کا کام ہے تو وہ بھی کرتے ہیں۔ تو یہ چیز آ گئی اس کے اندر کہ جو ایسے پریڈکشنز کرنے والے اور جھوٹی باتیں کرنے والے وہ، اور پھر دوسری 2023 میں کیا کہا کہ سنی سنائی باتیں کانوں میں پھونکتے ہیں اور ان میں سے اکثر جھوٹے ہوتے ہیں۔ تو باقاعدہ یہ کہا گیا کہ ایسے لوگ جو شیاطین جیسے اچک لیتے ہیں نا، کوئی بات سنتے ہیں وہ اچک لیتے ہیں تو پھر اس میں اپنی باتیں ملا کر آگے کرتے ہیں۔ یہ ابن کثیر میں اس کا صحیح بخاری 5762 ہے، اس میں کہا گیا اچٹتی ہوئی کوئی ایک آدھی بات سنی سنائی پہنچاتے ہیں، اور وہ ایک جو آسمان میں چھپے چھپائے سن لی تو 100 جھوٹ اس میں ملا کے کاہنوں کے کان میں ڈال دی۔ انہوں نے اپنی طرف سے پھر بہت سی باتیں شامل کر کے لوگوں میں ڈینگیں مار دی۔ اب ایک آدھی بات تو سچی نکلی لیکن لوگوں نے ان کی اور 100 جھوٹی باتیں بھی سچ مان لی اور تباہ ہونے والے ہوئے۔ تو بخاری شریف میں ہے کہ لوگوں نے کاہنوں کے بارے میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ کوئی چیز نہیں ہے۔ اب کاہن کون ہے؟ وہی فیوچر ٹیلر جو ہوتے ہیں، جو پریڈکشنز کرنے والے ہوتے ہیں، یا ہاروسکوپنگ اور یہ سب۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ وہ کوئی چیز نہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ وہ کیا ہوتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ کوئی چیز نہیں ہے۔ لوگوں نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی تو ان کی کوئی بات کھری بھی نکل آتی ہے کہ وہ تو صحیح بات بھی ان کی نکل آتی ہے، تو پھر وہ کیسے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں یہ وہی بات ہوتی ہے جو جنات آسمان سے اڑا لاتے ہیں اور ان کے کان میں کہہ کر جاتے ہیں، پھر اس کے ساتھ جھوٹ اپنی طرف سے ملا کر وہ کہہ دیتے ہیں۔ صحیح بخاری 5762 ہے۔ تو حدیث سے ہمیں پتہ لگتا ہے کہ یہ جو فیوچر ٹیلنگ والے ہوتے ہیں تو ان کی کیا جو بات ہے وہ یہاں پر کی گئی ہے۔ اچھا جی، 224 ہے رہے شورا، تو ان کے پیچھے بہکے ہوئے لوگ چلا کرتے ہیں۔ اب یہ شیطانوں کا ذکر ہے نا کہ شیطان کن پہ اترتے ہیں، ایک تو وہ جھوٹے گناہگار اور وہ لوگ آ گئے۔ اب یہ ایک بات یہ یہاں پر 224 میں کیا کہا گیا ہے؟ شورا کا ذکر ہے کہ ایسے لوگ جو شاعر ہوتے ہیں وہ کس طرح ہے، تو ان کے پیچھے کون لگتا ہے شورا کے پیچھے کہ بہکے ہوئے لوگ چلتے ہیں۔ اب شورا جو ہے نا یہاں پر اب کس قسم کے یہاں پر، وہ تو دیکھیں نا اوریکلز کا ذکر ہو گیا تھا، ٹھیک ہے؟ یہاں پر جو شعراء ہیں، جو شاعر ہیں، وہ کس قسم کے شاعر کا ذکر ہے، اس کی جب تفسیر ہم پڑھتے ہیں نا، اس میں وہ سب کچھ شامل ہے۔ جیسے آج کل کے ایکٹرز، ایکٹریسز، رائٹرز، ڈائریکٹرز، میڈیا سے جو ریلیٹڈ ہیں، جن کی فین فالوئنگ ہوتی ہے، وہ سب لوگ شعراء میں شامل ہو جاتے ہیں۔ اور شعراء میں ہر قسم کے شعراء کا ذکر یہ نہیں ہے کہ جو ایگزیکٹلی مطلب جو ہے نا، آپ شعراء سے ایگزیکٹ مطلب وہ سمجھیں جو میڈیا، آپ جو سمجھتے ہیں جو کچھ میڈیا کے اندر چلتا ہے وہ ہے۔ تو اب اس میں سارے لوگ غلط نہیں ہیں اور سارے لوگ ٹھیک نہیں۔ کیسے لوگ جو ہیں، کیسے شاعر جو ہیں وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ٹھیک نہیں ہے، وہ ہم اس کا دیکھتے ہیں کہ وہ کہ وہ کس قسم کے ہوتے ہیں۔ کہ یہ کیا ہے کہ دیکھیں ایسی چیز جو آپ دیکھیں فین فالوئنگ جو ہوتی ہے نا وہ بہت لوگوں کی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن کیا ہے کہ ہر کوئی ان کو رسپیکٹ کی نظر سے دیکھتا ہے۔ اگر دیکھیں جیسے ایکٹرس ایکٹریسز ہوتی ہیں، جب ہم نے ویسے جو اپنے اپنے بچوں کے لیے جب ہم سوچتے ہیں یا ہمارے بچے بچیاں کہتے ہیں کہ میں ایکٹر یا ایکٹریس بننا چاہتا ہوں، میں یہ کرنا چاہتا ہوں، تو ہم انہیں کہیں گے نہیں پڑھائی کرو، یہ کرو، وہ کرو، ابھی یہ پروفیشن تمہیں کرنے کا نہیں ہے، ہم وہ نہیں پسند کریں گے ان کے لیے۔ لیکن فین فالوئنگ ہم کریں گے ان کی، وہ ہم ضرور کرتے ہیں۔ کئی دفعہ ہم نے کسی کی تعریف کرنی ہوتی ہے تو ہم باقاعدہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ تو فلانی ماڈل کی طرح لگتی ہے، فلانی ایکٹریس کی طرح لگتی ہے نا؟ تو ہمیں مطلب شاید اس طرح بھی ہمیں نہیں کہنا چاہیے کیونکہ ہم ان کو بہت فالو کرتے ہیں، ہم ان سے کچھ امپریسڈ ہوتے ہیں، ان کی اس ساری بیکاز اٹ از سو سپرفیشل، جن چیزوں سے ہم امپریس ہوتے ہیں بہت ان کی سپرفیشل چیزیں ہوتی ہیں، تو ان سے ہم امپریس ہو کے یہ ہوتا ہے کہ انہی کی طرح بننے کی کوشش کرتے ہیں، وی جسٹ ٹرائی ٹو امپوز آور سیلف۔ اور آج کل کیا ہے کہ سب بندوں کی بھی کیا حالات ہیں، وہ کہتے ہیں کہ وہ نظر تو ایکٹریسز اور ماڈلز کی طرح آئے ہیں لیکن اندر سے وہ بالکل پیوریفائی ہوں ان کی بیویاں۔ بیویوں کے لیے یہ جو ہے نا وہ ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے کہ باہر سے تو بڑی اچھی اور ماڈرن لگے اور اندر سے وہ ایسی ہو کہ بس
بہت ہی اس کے جو ہے وہ پولائٹ بھی ہو، سافٹ بھی ہو اور سنسیرٹی بھی ہو، تو حرکتیں وہ نہیں چاہتے کہ ان کی ہوں، کیونکہ ہم بہت سے ایکٹریسز کی آٹو بایوگرافیز پڑھتے ہیں نا، تو اس میں وہ خود اپنی باتیں بتاتے ہیں کہ انہوں نے اس قسم کی چیزیں ہوئی ہیں یا ان سے ایسے بہت سے غلط کام ہوئے ہیں۔ اور یہ بھی ایک اوپن بات ہے میڈیا کے اوپر اوپنلی ہوتی ہے کہ ان کے اخلاق اور کردار جو ہے ایگزیکٹلی اس طرح کا نہیں ہوتا جیسے اخلاق اور کردار کو آپ بہت زیادہ سمجھتے ہیں کہ ویلیویبل ہونا چاہیے، جس طرح کا ہونا چاہیے اس طرح کا نہیں ہوتا۔ تو ایسے شعراء جو ہوتے ہیں جو اب یہ تو شعراء میں اوور آل میڈیا آ گیا نا، اس زمانے کے شعراء تھے نا، وہ بھی جب شاعری کرتے تھے نا، تو وہ اس طرح کی شاعری ہوتی تھی، کسی کی اگر بات پھیلانی ہوتی تھی تو وہ شاعری میں پھیلا دیتے تھے، جیسے آج کل نیوز پیپرز نہیں ہوتے اسی طرح۔ اور اگر کسی کے اوپر شعر وہ ایسے جلدی جلدی بولتے تھے کہ کسی کی بیڈ ماؤتھنگ کرنی ہوتی تھی تو وہ بھی شعر کے ذریعے کیا کرتے تھے، تو لوگ بڑا ڈرا کرتے تھے ان سے کہ ان سے تو بنا کے رکھو ورنہ یہ ہماری جو ہے بدنامی کر دیں گے۔ اب شاعروں میں یہ کہا گیا کہ ایسے شاعر جو اچھی شاعری کرتے ہیں اس کا کوئی حرج نہیں ہے، جیسے کہ جو ایسے شاعر ہیں جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حمد ہو گئی، یا پھر ایسے کوئی موٹیویشنل شاعری ہو گئی جیسے جنگوں میں ہوا کرتی تھی جو لوگوں میں موٹیویشن پیدا کرتی تھی۔ ایون جو ہیں وہ اسلامک گرامریئنز ایسے ہیں کہ جو انہوں نے گرامر کے اصول جو ہیں وہ شعروں میں کہہ دیے، جس سے وہ گرامر کی چیزیں یاد ہو جاتی تھیں، ٹھیک ہے؟ اور جیسے نیچر کے بارے میں کہا جاتا ہے، ڈیفوڈلز جیسے بڑی اچھی پوئم ہے تھی نا، اس کے بارے میں نیچر کو ایڈمائر کیا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کی قدرت کی چیزوں کو ایڈمائر کیا جاتا ہے۔ اس قسم کی باتیں اور شعر ٹھیک ہیں کہ جس میں، لیکن جو صحیح نہیں ہے اس میں کیا ہے کہ بہت زیادہ جیسے عورتوں کے حسن کی بہت زیادہ تعریف کی جائے، جس میں سارا فوکس یہ ہو کہ فلان لڑکی کیسی ہے یا اس کی آنکھیں کیسی ہیں، یا اس طرح کی بہت زیادہ جس کے اندر ہو، یا جس کی لینگویج اتنی صحیح نہ ہو۔ کئی دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ رانگ ورڈز یا بہت زیادہ گالیاں بھی جو ہیں وہ اچھی ورڈنگ نہیں یوز ہوتی۔ ایسے شعر جو آج کل کے سانگز ہیں، جو سانگ رائٹنگ آپ سمجھیں، اس میں کئی دفعہ اچھی لینگویج نہیں یوز ہوتی نا، بچے بھی وہ لینگویج سنتے ہیں اور وہ سیکھتے ہیں وہ لینگویج، تو وہ چیز ٹھیک نہیں ہے جو غلط لینگویج بچوں کو سکھائے۔ بلکہ ایک دفعہ تو رومن ایک بادشاہ تھا، اس کا نام مجھے نہیں یاد میں آ رہا، لیکن اس نے کچھ شاعروں کو نکال دیا تھا روم سے، یہ کہہ کے کہ ہماری جو ینگر جنریشن ہے اس کے اوپر بڑا نیگیٹو امپیکٹ کر رہے ہیں اس کے سارے شعر، کیونکہ اس میں بہت عریانی، بے حیائی اور فحاشی کے الفاظ استعمال ہوتے تھے نا، تو اس طرح کی چیزوں سے منع کیا گیا ہے کہ ایسے چیزیں نہیں ہونی چاہیے۔ اور کچھ جیسے ہسٹوریکل ایونٹس وغیرہ ہوتے ہیں ان کے اوپر شاعری کی جائے تو وہ چیزیں ٹھیک ہیں، لیکن دیکھیں نا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تو دیکھیں ایسے تھا کہ خود تو آپ نے شعر نہیں کہے تھے، لیکن یہ ہے کہ ایک دفعہ آپ کچھ شعر پڑھ رہے تھے تو آپ نے اوپر نیچے پڑھ دیا، تو پھر آپ صحابہ نے کہا کہ ہمیں یقین ہو گیا کہ آپ شاعر نہیں ہیں، کیونکہ آپ نے تو شعر بھی صحیح نہیں پڑھا۔ لیکن کیا تھے امام بن سالک بھی جو تھے بڑے مشہور شاعر تھے، اور حسان بن ثابت جو تھے وہ تو آفیشیل پوئٹ تھے اسلام کے، کیونکہ وہ جب آپ کے اگینسٹ بات کیا کرتے تھے نا صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، تو آپ وہ جو حسان بن ثابت جو تھے وہ آپ جواب دیا کرتے تھے شعر و شاعری میں ہی آپ کے لیے۔ تو بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ روح القدس جو ہے وہ آپ کی مدد فرمائیں، اور وہ انہوں نے کہا کہ مومن کو جو ہے نا وہ صرف جہاد جو ہے وہ تلوار سے نہیں کرتا، قلم سے بھی کرتا ہے۔ اور حسان بن ثابت تو جو تھے وہ غزووں میں نہیں انہوں نے حصہ لیا کہ وہ تلوار نہیں اٹھا سکتے تھے، تو یہی اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آپ اپنے قلم سے ہی کیجئے، تو وہ اس طرح کے اسلام کی سپورٹ میں شاعری کیا کرتے تھے۔ اور پھر اور دیکھیں جیسے ہادی جیسے شاعر ہیں، تو انہوں نے اللہ سے محبت اور اعلیٰ کردار کے اوپر لکھی، محدث ہادی جو ہے وہ اتنی مشہور ہے، تو اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ الاؤڈ ہیں کہ جو شاعری اب آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شاعروں کو ڈسکس کیا کہ کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ وہ ہر وادی میں بھٹکتے ہیں اور ایسی باتیں کہتے ہیں جو کرتے نہیں۔ تو اب یہ بات کہی کہ شاعر ایسے ہوتے ہیں کہ ہر جگہ جگہ پہ رہتے ہیں، کہیں شرک، توحید، سچائی، برائی، اچھی بری ہر چیز جو ہے وہ اس میں شامل ہو جاتی ہے، اور وہ بہت سی باتیں ایسے کہہ دیتے ہیں جو وہ خود نہیں کرتے، ٹھیک ہے نا؟ بالکل اقبال نے بھی تو ایسے ہی کہا تھا نا کہ گفتار کا غازی بن گیا، کردار کا غازی بن نہ سکا، علامہ اقبال نے بھی یہ بات کہی نا۔ تو یہ ہوتا ہے کہ ان کی تھوڑی سی پرسنالٹی جو ہوتی ہے ڈفرینٹ ہوتی ہے، اور پھر اگر ایسی باتیں کی جائیں جس میں شراب کا، شباب کا، زنا کی ترغیب اور ایسی چیزیں ہوں، یا دین کا مذاق اڑایا جا رہا ہو، تو ایسی شاعری کی پھر اجازت نہیں ہے۔ اچھا جی، اب 227 پڑھتے ہیں۔ بجز ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیا اور اللہ کو کثرت سے یاد کیا، اور جب ان پہ ظلم کیا گیا تو صرف بدلہ لے لیا،
اور ظلم کرنے والوں کو عنقریب معلوم ہو جائے گا کہ وہ کس انجام سے دو چار ہوتے ہیں۔ یہ آخری اس کی جو ہے وہ آیا ہے، اور اس کے اندر یہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ذکر کیا کہ جو لوگ ایمان لائے ہیں اور نیک عمل کرتے ہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کثرت سے یاد کرتے ہیں، تو جب ان پہ ظلم ہوتا ہے تو پھر وہ صرف ایگزیکٹ مطلب بدلہ لینے کا مراد یہ ہے کہ وہی بات کرتے ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو جس بات کا صرف اجازت دی ہے، کہ اصل میں تو وہ صالح ہوتے ہیں، کہ بالکل بد کردار نہیں ہوتے، فاسق فاجر نہیں ہوتے، اخلاق کی بلندیوں پہ ہوتے ہیں، لیکن جب ان کے اوپر کوئی ایسی بات آتی ہے تو صرف جو ہے وہ اتنا ہی بدلہ لیتے ہیں جتنا ان کو ضرورت ہوتا ہے۔ تو اب ایسا کر دیتے ہیں کرتے ہیں پھر اپنی اگلی نیکسٹ سورہ جو ہے وہ اس کو شروع کر دیتے ہیں، سورہ النمل سے، ٹھیک ہے؟ چلیں جی اس کی تلاوت لگاتے ہیں پہلے۔ طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون اچھا جی، اب دیکھیں سورہ نمل کے بارے میں پڑھتے ہیں کہ یہ تقریباً مکے کے تیسری دور میں نازل ہوئی، اور اس میں بیسیکلی توحید کے بارے میں ہمیں سارا سبق ملے گا، ٹھیک ہے؟ اور اس کے اندر جو سب ٹاپکس ہیں اس میں ہمیں ایک فرعون کی ہلاکت کے بارے میں پتہ چلے گا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نعمتوں کو کہ اس سے کیسے انسان کو شکر گزار ہونا چاہیے وہ ہمیں پتہ چلے گا، اور پھر اس میں جانوروں اور انسانوں کی گفتگو کا ذکر اس کے اندر آئے گا، اور پہلے 4 رکوع تو اس کے بالکل عقل کو حیران کرنے والے ہیں، اس میں بہت سی ایسی چیزیں آئیں گی جس کو ہم جو ہے وہ قصے آئیں گے، اس کو دیکھ کے ہم پڑھ کر ہم واقعی حیران بھی ہوتے ہیں، اور قرآن میں کیونکہ ان باتوں کا ذکر ہے تو ہم ان باتوں پہ یقین کرتے ہیں، کہیں اور ہم نے شاید سنی ہوتی تو یقین نہ بھی کرتے۔ اور اس کی جو سٹائل ہے وہ ایسے ہی ہے کہ اس سے ترغیب کا سٹائل ہے کہ لوگوں کو موٹیویٹ کرنے کے لیے کہ کیسے ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے اوپر موٹیویٹ کریں۔ اور اس کا جو سورہ شعراء کے ساتھ ہم اس کا لنک دیکھ لیتے ہیں، سورہ شعراء میں ہم نے یہ ڈفرنٹ قوموں کے جو ہیں وہ تباہ شدہ قوموں کا ذکر پڑھا تھا، اور یہاں پہ سورہ نمل میں ہم جو ہے ملکہ سبا کا کے ایمان کا ذکر کریں گے کہ کچھ قومیں تو ایسی ہیں جو جنہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات پہ عمل نہیں کیا، اور پھر کہا ملکہ سبا اور اس کی قوم، اور وہ کیسی شاندار حکومت تھی، اور اس کے ایمان کا جو ہے نا وہ ذکر آئے گا۔ اور اسی طرح یہاں پر جو ہے وہ کچھ ریپیٹیشن بھی کچھ 5 دفعہ آئی ہے کچھ آیات کی، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم جو ہے نا ایز این آیا وہ اس صورت میں آیا ہے۔ اچھا جی پہلی آیت کا میں ترجمہ ہے طاسین، اور یہ آیات ہیں قرآن اور کتاب مبین کے۔ اب دونوں ہی آ گئے قرآن کے، ہم نے بتایا تھا نا کہ قرآن کے نام کیا کیا ہیں، قرآن ہے، الفرقان ہے، کتاب ہے، ذکر ہے، تو اب اس میں دونوں آ گئے، قرآن بھی آ گیا، کتاب مبین بھی آ گیا، کہ یہ کیا ہے، قرآن ہے اور کتاب مبین ہے۔ مبین کیا ہوتا ہے؟ ایسی کتاب جس کے اندر نشانیاں ہوں، بہت سی نشانیاں جس کو آپ غور و فکر کریں، سوچیں سمجھیں، تو آپ کو پورے آپ ٹرسٹ آپ کا ڈیولپ ہو جاتا ہے کہ یہ اٹ از جسٹ ڈائریکٹلی فرام اللہ سبحانہ تعالیٰ۔ اور پھر کیا ہے دوسرا، اس میں کیا ہے، ہدیٰ و بشریٰ للمومنین، کہ جو ایمان لانے والے ہیں، جو اس پہ یقین کرنے والے ہیں، جو اس کے اوپر عمل کرنے والے ہیں، ٹھیک ہے، جو اس کی اوپر عمل کرے گا اسی کے لیے ہدایت ہے، اسی کے لیے بشارت ہے۔ ساری جو اچھی نیوز جو ہم پڑھتے ہیں جنت کی اور آگے ان انعامات کی، تو وہ انہی لوگوں کے لیے ہیں جو اس پر ایمان لائیں گے۔ اور آیا نمبر 3 میں ہے، اور وہ کون لوگ جو نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے ہیں، اور پھر وہ ایسے لوگ ہیں جو آخرت پر پورا یقین رکھتے ہیں۔ اچھا اب یہ مکی صورت ہے، اور ہم نے کیونکہ نماز اور جو زکوٰۃ ہے اس کے جو شرعی احکامات جو تھے نا وہ تو مدینہ میں آئے، تو جب مدینہ کا ایرا تھا اس میں آئے، لیکن یہ مکی صورت ہے، لیکن اس لیے کیونکہ اب علماء نے بتایا کہ اس وقت بھی مسلمان جب ہو جاتے تھے تو نماز پڑھی جاتی تھی، لیکن 3 ٹائم کی نماز پڑھتے تھے اور 2 2 2 ایسے کر کے پڑھتے تھے۔ اور زکوٰۃ بھی ایز سچ شرعی حکم نہیں آیا تھا زکوٰۃ کا، لیکن کیونکہ پیسے خرچ کرنے کا حکم آیا تھا اللہ تعالیٰ کی راہ میں، تو لوگ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی راہ میں پیسے دیا کرتے تھے، اسلام کی سربلندی کے لیے بھی پیسے دیا کرتے تھے، تو اسی کا
ज़िक्र यहाँ पर है। आया 4 है, हकीकत ये है कि जो लोग आखिरत को नहीं मानते, इनके लिए हमने उनके करतूतों को खुशनुमा बना दिया है, इसीलिए वो भटकते फिरते हैं। अब बहुत ही अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहते हैं ना ऐसे बहुत बड़ी बात जो है वो उसको कूज़े में बंद कर देना, छोटी-सी बात कह के एक बहुत बड़ी बात को उसमें बंद कर देना, वो बात है कि क्या वजह है कि कौन लोग हैं? क्या व्हाई इट इज़ कि व्हाई पीपल जो है वो व्हाई दे आर नॉट into Islam and why they are not believing what Allah Subhanahu wa Ta'ala has said them कि क्यों वजह क्या है? सबसे बड़ी वजह ये क्या है कि पहली चीज़ तो ये कि डोंट बिलीव ऑन द डे ऑफ जजमेंट कि जब आखिरत को अकाउंटेबिलिटी का, कयामत का आपको यकीन नहीं है, जब आप कहते हैं योलो यू ओनली लिव वंस, सिर्फ यही ज़िंदगी है, इसके बाद कुछ नहीं है, तो इससे आपको कोई अकाउंटेबिलिटी का डर नहीं रहता, तो आप बहुत फिर रास्ते से हट जाते हैं। पहली बात और दूसरी बात फिर क्या कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उन्हीं के करतूतों को खुशनुमा बना दिया कि जो कुछ वो करते हैं, बस उसी में खुश रहते हैं। यानी हम अपने आप को अकाउंटेबिलिटी नहीं करते। एक तो ये है कि अकाउंटेबिलिटी हमारी आखिरत में होनी है, वो हमें कोई डर नहीं कि हमारी मरने के बाद अकाउंटेबिलिटी होगी। और दूसरी क्या है कि अपनी पर्सनल अकाउंटेबिलिटी जो हम खुद अकाउंटेबिलिटी करते हैं ना अपनी, कि क्या मैं ठीक कर रही हूँ कि नहीं? कि अपने आप को क्वेश्चन कभी करें कि मैं जो ज़िंदगी गुज़ार रही हूँ, क्या ये ठीक है? वो भी अगर हम नहीं करेंगे तो हम क्या करते हैं अपने ही करतूतों को समझते हैं कि हम बहुत अच्छा कर रहे हैं। तो जब वो अपने आप को ही शाबाश दे के रखते हैं ना कि बस ठीक है मैं जो कर रहा हूँ बिल्कुल ठीक कर रहा हूँ, तो उन्हीं के करतूतों को अल्लाह सुब्हानहू तआला उनके लिए खुशनुमा बना देता है कि तुम शैतान उनको वही कहता है कि तुम बस सबसे अच्छे तुम ही हो, कोई मसला नहीं है, तुम तो सब कुछ ठीक-ठीक कर रहे हो, कोई ऐसी गड़बड़ की बात नहीं है, तुम्हें तो ऐसे ही बस डराया जा रहा है। अल्लाह ताला कोई इतने सख़त नहीं है, अल्लाह ताला बहुत रहीम है, वो बस तो अल्लाह सुब्हानहू तआला तो बैठे हैं कि आपको माफ़ कर देंगे जो भी आपके गुनाह आपने तो जन्नत नहीं जाना। तो ये चक्कर है कि ये हम देख लें कहीं हम उन लोगों में तो नहीं है जो अपने लोगों को ऐसे कंसिडर कर रहे हैं कि हम बिल्कुल जो कुछ कर रहे हैं सब सही कर रहे हैं, ना हम अपनी पर्सनल अकाउंटेबिलिटी करते हैं और ना हम अपने आप को जज कर रहे हैं कि वेदर वी आर डूइंग एवरीथिंग राइट और नॉट। तो फिर इस ऐसे अगर हम करते रहेंगे तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला का उन लोगों को फिर इस बात का असर भी नहीं होगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर उनको चाहते भी नहीं कि वो हिदायत पे आए। नंबर 5 ये वो लोग हैं जिनके लिए बुरी सज़ा है और आखिरत में यही सबसे ज़्यादा खसारे में रहने वाले हैं। देखिए जहन्नुम के सबसे नीचे वाले सबसे निचले वाले गड्ढे में अब कौन जाएगा? मुनाफ़िकीन और मुनाफ़िक वो हैं जो अल्लाह ताला की बातों पे पूरा यकीन नहीं करते और सबसे ज़्यादा डर मुनाफ़िक होने का है। यानी आप और मैं हमने अपनी वैल्यूएशन ये करनी है, हमने काफ़िरों से तो हम नहीं डरते ना क्योंकि हम अल्लाह पे तो यकीन रखते हैं। हमारा सबसे बड़ा खौफ ये होना है कि हम मुनाफ़िक तो नहीं हैं। हमने मोमिन और मुनाफिक के बीच में देखना है। अगर हम कहीं मुनाफिक तो नहीं है, सहाबा रोया करते थे, कहते थे कहीं हमारा नाम मुनाफिकों में ना आ जाए, डरते थे। और हम लोग कभी अपने आप को मुनाफिक कंसिडर नहीं करते। अभी तो देखें हमें में से कुछ समझ रहे हैं कि वो हिपोक्रेट्स काफ़िर हैं। हिपोक्रेट्स काफ़िर नहीं है, मुसलमान है। और वो मुसलमान हैं और प्रॉब्लम क्या है? कि वो समझते हैं कि हम ठीक हैं। ऐसे आप और हम सब समझते हैं हम ठीक हैं। हम कभी अपनी अकाउंटेबिलिटी ही नहीं कर रहे कि क्या हमने हर बात ठीक अल्लाह की मानी है। अल्लाह सुब्हानहू तआला को हमारा कच्चा-पक्का ईमान नहीं चाहिए है। जैसे कि आप जो है आपको हर चीज़ 100% जैसे हम कोई एक खाना बनाते हैं तो 100% पूरा बनाते हैं ना, कच्चा-पक्का आधा गला हुआ गोश्त तो किसी के आगे नहीं रखते ना। किसी मेहमान के आगे आधा गला हुआ गोश्त आप रख देंगे कि मैंने आधा पकाया और पूरा गला भी नहीं और अभी आप इसको खा लें। तो हम ऐसा खाना किसी मेहमान के आगे भी नहीं रखते। तो ऐसा ईमान हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के आगे रखने को तैयार हैं कि जिसके अंदर वो पूरी चीज़ ही एब्ज़ॉर्ब नहीं हुई। तो हमारा सबसे बड़ा नुकसान ये कहा है कि ये वो लोग हैं जिनके लिए बुरी सज़ा है और आखिरत में यही सबसे खसारे में रहने वाले हैं। सबसे ज़्यादा खसारे में वो लोग हो जाएँगे जो सही से ईमान नहीं लाएँगे, जो हिपोक्रेट्स हैं। और हम समझते हैं कि हिपोक्रेट्स सिर्फ़ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में थे, अब तो शायद कहीं है ही नहीं। ये नहीं है, ये हमारी गलत अंडरस्टैंडिंग है। हमने समझ लिया उस ज़माने में बस सिर्फ़ जो इस्लाम के अगेंस्ट होते थे ना, वो थे मुनाफ़िक। नहीं, मुनाफ़िक आज भी उस तरह ही हैं जैसे आप और मैं हमने अपने आप को हर वक़्त इवैल्यूएट करना है कि हम कहीं मुनाफ़िकत की तरफ तो नहीं जा रहे। ये हमारा काम है सबसे ज़्यादा मुश्किल। अच्छा जी, अब 6 में आया और ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिलाशुबा तुम ये कुरान एक हकीम और अलीम हस्ती की तरफ से पा रहे हो। तो फिर वही बात की कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
سے بھی کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تو پتا تھا نا کہ یہ قرآن اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے آ رہا ہے، تو بیسیکلی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ایڈریس کر کے اس چیز کو ایمفسائز کیا جاتا ہے کہ لوگ اور غور سے سن لیں کہ یہ قرآن جو ہے حکیم اور علیم ہستی کی طرف سے پا رہے ہو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے آ رہا ہے۔ اگین اینڈ اگین اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نا اس بات کی گارنٹی دی ہے قرآنی آیات کی طرف سے کہ یہ ہمارا کلام ہے، یہ ہم نے بھیجا ہے، یہ ہماری صورت ہے، یہ ہم نازل کر رہے ہیں۔ کیونکہ کتنی دفعہ لوگ کہہ دیتے ہیں نا حدیثوں کے بارے میں تو اکثر کوشچن کر لیتے ہیں لیکن قرآن کے بارے میں نہیں کوشچن کرتے کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بہت کلیئرلی بہت دفعہ کہہ دیا کہ یہ ہم کہہ رہے ہیں، تو جو ہم کہہ رہے ہیں تو پھر سن لو، جو چیز قرآن میں لکھی ہوئی ہے اس کو کیسے ہم غلط کہہ سکتے ہیں۔ اچھا جی، اب آگے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا بڑا خوبصورت سا قصہ آ رہا ہے کہ انہیں اس وقت کا قصہ سناؤ جو موسیٰ علیہ السلام نے اپنے گھر والوں سے کہا تھا کہ مجھے ایک آگ سی نظر آئی ہے، پھر ابھی یا تو وہاں سے کوئی خبر لے آتا ہوں یا کوئی انگارہ چن لاتا ہوں تاکہ تم لوگ گرم ہو سکو۔ 8 وہاں جو پہنچا تو ندا آئی کہ مبارک ہے وہ جو اس آگ میں ہے اور جو اس کے ماحول میں ہے، پاک ہے اللہ سب جہان والوں کا پروردگار۔ تو اب ہوا کیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے قوم کے ساتھ جا رہے تھے جب آپ جو ہے وہ فرعون کی سے نجات مل گئی تھی اور آپ لوگ ٹریول کرتے ہوئے جا رہے تھے اور اب وہاں بتایا جا رہا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی رسپانسبلٹی کہ ایز اے پیغمبر جو وہ لوگ ہوتے ہیں جب وہ سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں تو ان کو اس وقت پتہ نہیں ہوتا کہ وہ نہ وہ پریڈکشن کر سکتے ہیں نہ انہیں کوئی غیب کا علم ہوتا ہے، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جو ہے وہ دیکھا کہ انہیں ایک آگ سی نظر آئی۔ اچھا تو اب آپ وہاں جا رہے ہیں اپنے گھر والوں کے ساتھ اور پھر جب آپ کو جنگل میں جا رہے ہیں اور ایک رستہ تھا آپ کو ایسے لگ رہا تھا ایسے صحیح رستہ نہیں پتا نا، تو ہمیں پہلے قرآن میں یہ قصہ پڑھا ہے کہ آپ کو تھوڑا سا شک ہوا پتہ نہیں ہم صحیح ڈائریکشن میں جا بھی رہے ہیں کہ نہیں جا رہے، بہرحال آپ لوگوں نے وہاں پڑاؤ ڈالا، آپ کو ایک آگ سی نظر آئی، یو آر ناٹ شیور اباؤٹ دیٹ کہ وہ کیا ہے، لیکن آپ نے انہیں کہا کہ تم رکو کہ یا تو میں وہاں سے کچھ انگارہ لے آؤں گا یا کچھ رکھوں گا تاکہ تھوڑا سا وارمتھ ہو جائے، کچھ ہم بھی آگ جلا لیں۔ جب آپ وہاں پر گئے تو آپ کو وہاں پر جو ہے ایک آواز آئی اور کیسی آواز آئی کہ اب آپ خود امیجن کریں اپنے آپ کو، آپ اندھیرے میں چلتے جا رہے ہیں اور جنگل میں حضرت موسیٰ جا رہے ہیں اور بالکل اللہ سبحانہ تعالیٰ جیسے آپ ایک ویڈیو کی طرح چلاتے ہیں نا کس سے، تو ہم جا رہے ہیں اور پھر وہاں پر دیکھا ہے کہ ایک آگ ہے اور جب وہاں پر آپ گئے تو وہاں پر کیا ایک آواز آئی اور پھر آوازیں دیکھیں تو موسیٰ کیسے ڈر گئے ہوں گے نا اور کیا کہا مبارک ہے وہ جو اس آگ میں ہے، یعنی کہ آگ کے اندر جو ہے بیسیکلی وہ نور تھا، کہتے ہیں نا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا کہ جو یہ جو نور ہے یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حجاب ہے، تو وہ ہم بس امیجنیشن کرتے ہیں لیکن بیسیکلی وہ جو پردہ حائل کا ہوتا ہے نا انسان اور خدا کے بیچ میں وہ نور ہے۔ اور پھر کیا کہا کہ جو اور یہ پاک ہے اللہ جو سب جہانوں کا پروردگار ہے، اور آیا 9 میں آیا اے موسیٰ علیہ السلام یہ میں ہوں اللہ زبردست اور دانا، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو جیسے انٹروڈیوس کرایا کہ یہ میں ہوں۔ اچھا جی 10 اور پھر اس کے بعد جیسے آپ کا کلام ہوا تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ کو اس وقت رسول چنا اور آپ کو مطلب یہ میں فلنگ دا بلینکس کر رہی ہوں جو پہلے ہم نے پڑھا ہے، یہاں پہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شارٹر کر کے بتایا ہے نا اور پھر بتا دیا ہے کیسے ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 2 معجزے وہاں پر دیے۔ آیا 10 میں آیا اور پھینک تو ذرا اپنی لاٹھی، جوں ہی کہ موسیٰ نے دیکھا لاٹھی سانپ کی طرح بل کھا رہی تھی تو پیٹ پھیر کر بھاگا اور پیچھے مڑ کے بھی نہ دیکھا کہ اے موسیٰ علیہ السلام ڈر نہیں، میرے حضور رسول ڈرا نہیں کرتے۔ اب یہ ہم نے جب پہلے سے موسیٰ کا قصہ پڑھا تھا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ بات وہاں نہیں بتائی تھی کہ آپ ڈر گئے تھے، وہ ہم نے خود ایڈ کی تھی، تو اب یہاں پر دیکھیں بتا رہے ہیں کہ اب ڈر گئے تھے کہ جیسے ہی آپ نے وہ جو اپنی عصا تھا وہاں پر ہم نے پڑھا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ کیا ہے تیرے ہاتھ میں موسیٰ، تو حضرت موسیٰ نے کہا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ میرا عصا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا تو اس سے کیا کرتے ہو، تو انہوں نے کہا میں اس سے بکریاں بھی چراتا ہوں، اپنی حفاظت بھی کرتا ہوں، اس کو ایسے مطلب اس کو ڈسکرائب کر رہے ہیں، تو پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اچھا پھینک، تو پھر جس سے ہم نے یہ سیکھا تھا کہ ہم وہ جو دنیاوی چیزیں ہیں وہ ہم ان کو جو ہے وہ جب آپ کے پاس مطلب انہوں نے بتایا میرے بڑا یوزفل ہے یہ میرے لیے، تو جب یوزفل چیزیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہیں کہ حکم دیں کہ جس چیز کو تم بڑا یوزفل سمجھ رہے ہو اپنے لیے کام کا سمجھ رہے ہو اس کو دے دو اللہ کی خاطر، پھینک دو۔ تو یہ ہم نے سیکھا تھا کہ جو چیزیں ہمیں پیاری ہیں محبوب ہیں اللہ تعالیٰ کہیں تو ہم پھینک دیں ان کو، تو ایسے حضرت موسیٰ سے انہوں نے کہا اچھا اچھا تو پھینک اس کو، تو پھر انہوں نے پھینک دیا تو وہ سانپ بن گیا۔ تو یہ ادھر ہم نے پڑھا تھا پچھلی دفعہ جب ہم نے قصہ پڑھا تھا، اب یہاں پر وہ چیز اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نہیں ایکسپلین کی، یہاں یہ ایکسپلین کیا کہ حضرت موسیٰ نے جب ڈالی تو وہ سانپ بنا تو حضرت موسیٰ ڈر گئے اور ڈر کے پھر جو بھاگے وہاں سے
اور جب بھاگے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انہیں بلایا کہ موسیٰ ڈرو نہیں، میرے حضور رسول ڈرا نہیں کرتے، کہ ان کو باقاعدہ کہا کہ اس میں خوف میں مت آؤ، پریشان نہیں ہو، نہیں ڈرتے۔ اور کیا کہا؟ الہ یہ کہ ڈرا نہیں کرتے، الہ کس وجہ سے؟ الہ یہ کہ کسی نے قصور کیا ہو، پھر اگر برائی کے بعد اس نے بھلائی سے اپنے فعل کو بدل لیا تو میں معاف کرنے والا مہربان ہوں۔ یہ ہے وہ بات جو ہمیں تسلی دیتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ڈرو نہیں مجھ سے، صرف تب ڈرو جب تم نے کوئی غلطی کی ہے، اور پھر اگر تم نے اپنے آپ کو چینج کر لیا۔ تو جب ہم نے غلطی کی ہے تو ہمارے پاس استغفار کے کیا رولز ہیں کہ ہمیں ندامت ہونی چاہیے، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہم نے وعدہ ہو اور ہم استغفار کریں ندامت کے ساتھ، اور دوبارہ ریپیٹیشن نہ ہو اس چیز کی۔ یہ نہیں کہ آج معافی مانگ لیں پھر رپیٹ کریں، پھر معافی مانگیں پھر رپیٹ کریں، نہیں، پورے دل سے ہونی چاہیے کہ ہم وہ چیز دوبارہ نہیں کریں گے انشاءاللہ۔ اب 12 ہے، اور ذرا اپنا ہاتھ، اب دوسرا معجزہ، ذرا اپنا ہاتھ اپنے گریبان میں تو ڈالو، چمکتا ہوا نکلے گا بغیر کسی تکلیف کے۔ یہ دو نشانیاں تو نشانیوں میں سے ہیں جو فرعون اور اس کی قوم کی طرف لے جانے کے لیے وہ بڑے بد کردار لوگ ہیں۔ اب یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا یہ دو نشانیاں میں نے تمہیں دی ہیں فرعون اور اس کی قوم کی طرف جب تم جاؤ تو ان کے لیے۔ اور پہلے ہم نے جب قصہ پڑھا تھا تو تب یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پورا فرعون کی بات بتائی تھی، پورا وہ مکالمہ پڑھا تھا کہ جب موسیٰ ڈر رہے تھے کہ میں فرعون سے کیسے جا کے بات کروں گا، کیسے کہوں گا، پھر آپ کی دعا آئی رب اشرح لی صدری اور یہ سب۔ یہاں پر صرف اتنا چھوٹا سا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ڈسکرائب کیا کہ یہ دونوں نشانیاں لے کے جاؤ فرعون کے پاس اور اس کو بتانا کہ یہ معجزے ہیں کہ اس کی طرف جاؤ، کیونکہ وہ لوگ کیا ہیں؟ بہت ہی بد کردار لوگ ہیں۔ اب فرعون کی بد کرداری کیا تھی؟ یہی تھی نا کہ وہ تکبر میں تھا، اللہ تعالیٰ کا انکار کرتا تھا، سورج کی پوجا کرتا تھا، خود کو خدا سمجھتا تھا، ٹھیک ہے؟ تو 13 میں آیا، مگر جب ہماری کھلی کھلی نشانیاں ان لوگوں کے سامنے آئیں تو انہوں نے کہا یہ تو کھلا جادو ہے۔ جب ان لوگوں کے سامنے آئیں، جب یہ نشانیاں ان کو دکھا دیں تو انہوں نے، پھر فرعون نے کیا کیا؟ بجائے اس بات پہ، جب معجزہ دکھا دیتے ہیں تو معجزہ تو پتہ ہوتا ہے کہ یہ تو معجزہ ہے کیونکہ فزیکل لاز کے اگینسٹ ہوتا ہے، تو اس کے بعد انہوں نے کیا کہا؟ بجائے اس بات کو یقین کرنے کے لیے کیا کہہ دیا؟ یہ تو جادو ہے، ٹھیک ہے؟ اور خود فرعون کے جادوگر ایمان لے آئے، لیکن فرعون ایمان نہیں لے کے آئے، کہ جو اس کے مقابلے میں موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں جو جادوگر تھے وہ تو سب ایمان لے آئے یہ دیکھ کے، اور لیکن فرعون جو تھا وہ ایک ہی نشانی سے کتنے لوگ مسلمان ہو گئے، اور لیکن فرعون نہیں ہوا جس۔ تو اس سے ہمیں کیا ثابت ہوتا ہے کہ اگر ہم اپنے آپ کو ہر وقت ٹھیک اور کریکٹ سمجھتے رہیں گے تو پھر ہمارا کیا ہوگا؟ درستگی نہیں ہو سکتی until unless we accept کہ ہاں میں نے اپنے آپ کو درست کرنا ہے، یا غور تو کروں میں کچھ غلط تو نہیں کر رہی۔ 14 میں آیا، انہوں نے سراسر ظلم اور غرور کی راہ سے نشانیوں کا انکار کیا، حالانکہ دل ان کے قائل ہو چکے تھے۔ اب دیکھ لو ان مفسدوں کا انجام کیسا ہوگا۔ تو پھر یہ کیا کہا کہ کیوں سرکش ہو گیا فرعون؟ ظلم ظلم کی وجہ سے، غرور کی وجہ سے اس نے ان چیزوں کا انکار کیا، اور حتیٰ کہ دل تو قائل ہو گیا تھا۔ دل کیسے قائل ہو گئے؟ سارے جادوگر قائل ہو گئے تھے، سارے جادوگروں نے، سب لوگ مان گئے تھے وہ، اور اس کو بھی ایک بار دھچکا تو لگا، کیونکہ جتنی اس کا مکالمہ حضرت موسیٰ سے ہوا تو اس کو لگا تو صحیح کہ موسیٰ کا خدا تو واقعی خدا ہے جو ان سب چیزوں کے اوپر ہے، اور پھر یہ معجزے ایسے تو نہیں ہو سکتے۔ لیکن پھر اس کو ایک اپنا وہ جو اورا اور ایک اپنا روب، اس کا یہ کیسے چھوڑ دوں جو اتنا لوگوں کے اوپر روب ڈالا ہوا ہے؟ تو وہ اس نے جو ہے وہ چیز انسان سے جو کئی دفعہ جو ہے وہ حقیقت کا جو ہے وہ انکار کرواتی رہتی ہے، کہ انسان اپنے ذوق میں بہت زیادہ ہوتا ہے۔ تو یہ بہت ہم نے غور کرنا ہے کہ ہم اپنے آپ کو کچھ نہ سمجھتے رہیں حرفن مولا، کہ ہمیں جو کچھ پتا ہے بالکل ٹھیک پتا ہے، ہو سکتا ہے جو ہمیں پتا ہو صحیح نہ پتا ہو، یا ہم صحیح سمجھ نہیں رہے، تو ہم نے غور کر کے پڑھنا ہے کہ قرآن میں ہمیں کیا کہا جا رہا ہے اور ہم نے کیسے اپنی کریکشن کرنی ہے، سیلف ایویلویشن ہم نے ضرور کرنی ہے۔ چلیں پھر دعا کرتے ہیں۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔